अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदुना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। लिखा है किताबों में कि हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के अलावा कोई ऐसी शख्सियत नहीं है कि जिसके निकाह में एक नबी की दो बेटियां आई। ये सादत अल्लाह ने हज़रत उस्मान गनी को अता फरमाई, और बल्कि दो ही नहीं आई, हज़रत सैयदुना अलीउल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रही हैं, जिसका मफ़हूम है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अगर अल्लाह जल्ला शानुहु मुझे 40 बेटियां भी अता करता ना तो मैंने एक एक करके उस्मान गनी के निकाह में दे देनी थी। पांचवीं पुश्त में हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जो सिलसिला नस्ब है वो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से जाके मिल जाता है। और हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा में सबसे ज़्यादा खूबसूरत हज़रत उस्मान गनी थे रज़ियल्लाहु ताला। बड़े खूबसूरत थे आप, बड़े हुस्न व जमाल अल्लाह ने अता किया था। और फिर हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सखी भी बड़े थे। हम सखी नहीं कोई भी है, हमारे तो आगे जब तक को बंदा आधा घंटा आके अपना रोना ना रोए हम कहाँ देते हैं। सखी वो होता है जो बगैर वजह के भी दे देता है, और अगर कोई मांगने आता है तो फिर उसकी तलब से भी ज्यादा देता है। अब बहुत सखी थे। अगर कभी आप किताबें उठाकर मुतालिया करें तो आपको बहुत ज्यादा मामलात ऐसे मिलेंगे हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की सखावत के। बड़े बड़े सखी थे, बहुत ज्यादा अता फरते थे। लेकिन अब तो हजरत बस देना हमने क्या है, हम तो दिलों पे बिजलियां गिराते हैं। ये थोड़े दिन पहले ही ना, हमारा तो काम ही हजरत ये है, यहां से वहां, वहां से यहां और यहां से फिर वहां। एक घर जाना था, लोग ना अपने घरों में बद्दुआएं इकट्ठी करके बैठे होंगे और फिर हमें बुला के कहते हैं जी दुआ करो। वो हमारी दुआ में इतनी कहां ताकत आ गई जो इतनी बद्दुआओं की तलाफी कर दे। मैं आपको बताता हूं किस तरह लोग हम हाई किस तरह लेते हैं, और उसकी वजह कुंजूसी, हमारी कुंजूस बड़े हैं हम लोग। लेकिन दुख की बात यह है कि हम अपनी जात के लिए कुंजूस नहीं है। घड़ी बड़ी महंगी खरीदनी है, मोबाइल आईफोन से नीचे नहीं लेना, लेकिन जब मामला अल्लाह और अल्लाह के रसूल का आएगा फिर हम कुंजूस। ये थोड़े दिन पहले ही मैंने मुशादा किया। एक घर जाना था किसी वजह से, इससे पहले कि मैं जाके दरवाजे पे दस्तक देता, मुझसे पहले एक माई साहबा दरवाजे पे दस्तक दे चुकी थी। अपने हाथ में उन्होंने मिठाई की टोकरी उठा रखी, हाथ में उन्होंने काफी कड़े पहने हैं, उंगलियों पर अम्मा जी ने वावी अंगूठियां पहन रखी, और इंतहाई मुतकब्बिराना अंदाज। मुझसे पहले उन्होंने दस्तक दे दी। एक छोटा सा बच्चा बाहर आया तो उसको बड़े गंदे अंदाज में कहती है जाके तू जाके को भांडा लिया, मुंडे की मंगनी की थी, तेरा मुंह मिठा कराऊं। अब वो तो बच्चा था, उसको लगा शायद अम्मा सारी टोकरी मुझे दे जाएगी। वो भागता हुआ गया और अंदर से इतनी बड़ी थाली ले आया। अब मैं भी पास खड़ा। अब वो अम्मा ने बच्चे की तरफ बड़े गुस्से से देखा, लेकिन अम्मा को भी इतनी बड़ी थाली देख के शर्म नहीं आई कोई। उसने 2 लड्डू निकाले और रख दिए उसमें और आगे चलती बनी। अब वो बच्चा अंदर लेके चला गया। उसके बाद क्या हुआ मेरे नहीं में कोई। बहरहाल थोड़ी देर बाद मैंने भी दरवाजे पर दस्तक दे दी। बच्चा छोटा है, मैंने कहा पुत्र अबू घर है। हाँ। मैंने उनसे जाकर को हाफिज सुलेमान आया है, तो अबू आए, उन्होंने अंदर। इससे पहले घर में क्या जंग हो गई मुझे नहीं पता कोई। अब भाई घर में 10 अफराद हैं, तुम 2 लड्डू देके जा रहे हो, बेचारे 2 लड्डुओं का क्या करें। सोचता नहीं कोई भी यार, तेरे मुंडे की मंगनी हुई है, मिठाई बांटना को फर्ज है, वो बांटनी है, फिर देख तो सही घर में फर्ज कितने। अब उससे पहले घर में क्या जंग लग गई मुझे नहीं पता कोई। मैं जब घर में जाके ड्राइंग रूम में जो उन बेचारों का माड़ा सा था बैठ गया, तो इतनी आवाज मेरी कान में किसी औरत की आई, मरन जोगी की लड़ाई देगी ना ही दे के जाती, कोई फायदा हुआ उसको। ध्यान रखा करो यार, मुंडे की मंगनी की, आपके पोते की, आपके दोते की मिठाई बांटना फर्ज नहीं है। खुदा का वास्ता जब बंटनी है तो थोड़ा दिल तो निकालो यार, कम से कम देख लो इस घर में कितने अफराद हैं। ये जो 2 लड्डू में अपने बेटे की मिठाई की देख के जा रही है, बेचारे की करनी है ना 2 लड्डू अंदर। उससे पहले उस अम्मा ने उस घर से कितनी बद्दुआएं इकट्ठी कर ली मुझे नहीं पता कोई। मेरे कानों में इतनी बस आवाज आई है कि मरन जोगी लड़ाई देगी सड़े खा। हम सखी नहीं है, हम सखी नहीं है। सखी वो है जो बगैर वजह के देता है, और अगर कोई वजह वाला भी आए तो फिर उसकी तलब से भी बहुत ज्यादा देता है। और बेतहाशा अब ये माशाल्लाह आशूरा आने वाला है, जो हमारी हजरत इमाम हुसैन से अकीदतें हैं वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। लेकिन हजरत 10 मुहर्रम को होना क्या है, वो क्या कहते हैं, ढिड रज गया अखा नहीं रजियां होनी। कोई हर बंदे ने 6-6 शापर उठाए हैं, इधर से लेगा आगे जाके रख देगा, फिर अगर से नया उठाएगा फिर उसको भी आगे जाकर। इस दफा कोशिश करना हजरत कि कुछ पका के ना कुछ बना के इसे माड़े कर दिए, यही उनका तरीका था। इसे माड़े कर दे के इसे माड़े कर। मैंने ये रिवायत नहीं पढ़ी, मैं उस दिन पढ़ रहा था। तो क्योंकि जब इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को शहीद किया गया ना, तो फिर आपके जिस्म मुबारक से लिबास भी उतार लिया गया था। तो क्योंकि इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, अल्लाह को एक सिलसिला मकसूद था, चलना था सिलसिला आगे, आप बच गए। अल्लाह इब्ने ज़ियाद ने आपको भी शहीद करने का हुक्म दिया। तो पास एक शख्स खड़ा था, तो वो कहने लगा इब्ने ज़ियाद शर्म कर, क्या बच्चे भी कत्ल किए जाएंगे?
تو ابن زیاد نے حضرت زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھوڑ دیا. تو جب حضرت امام علی مقام کو شہید کیا گیا نا تو آپ کے جسم مبارک سے آپ کا لباس بھی اتار لیا گیا, گردن مبارک سے سر مبارک کو کاٹ دیا گیا. تو میں پڑھ رہا تھا رات کو مطالعے میں کہ جب امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کرتا مبارک اترا نا, حالانکہ میں نے یہ امام زین العابدین کے لیے بھی پڑھی ہے, امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے بھی پڑھی ہے, تو رات کو پڑھ کے میں پھر بڑا رویا یار, وہ سارا گھرانہ ہی ایسا سونا تھا. تو نا یہ پیچھے نشان تھا. تو آپس میں وہ یزیدی سپاہی باتیں کرنے لگ گئے, بھائی یہ تو شہزادے ہیں, لکھا ہے اس بات جائے اللہ سانو معاف کر دے, بڑے کنجوس لوگ ہیں, بڑے ظالم حضرت سے, اللہ سانو معاف کر دے. جس کے پاس نہیں ہے اس کی تو سمجھ آئی یار, جس کے پاس ہے وہ کیوں اس طرح ہے. اور ایک بات تھی, بڑی دیر وہ واٹس ایپ پہ گھومتی رہی, اور حقیقت ہے ہم لوگ اسی طرح کرتے ہیں. کسی نے بڑی جھوتی ماری تھی کسی کو, اس نے کیا لکھا, اس نے کہا ایک امیر عورت کپڑے کی دکان پر بیٹھ کر نا دکاندار کو کہہ رہی تھی, او میرے منڈے دا ویاہ ہے تے جڑی سب نہ لو کوالٹی ہے نا ذرا مینوں وہ دکھا, میں اپنی کام والی نوں کپڑے دینے نے. اور دوسری طرف کیا لکھا تھا کہ ایک غریب کام والی دکان پر کیا کہہ رہی تھی, اور میں جنہاں دے گھر کام کرنی ہے انہاں دے منڈے دا ویاہ ہے, ذرا مینوں مہنگا جہا سوٹ وکھا میں دینا. ہائے ہائے, نہ حیدری فقر ہے نہ دولت ہے, عثمانی ہے, وہ کنجوس نہ بنی ہو حضرت, کبھی ظالم نہ بنی ہو, سخی بنی ہو, سخی بنی ہو حضرت. اللہ کو سخی بڑا پسند ہے. یہ اگر کوئی اس کا حوالہ دیں تو میں نے یہ بات کسی کتاب سے نہیں پڑھی. میں ایک دفعہ ایک ختم پر گیا, وہاں ایک بڑے بزرگ عالم دین تھے, انہوں نے یہ بات بیان کی, اس لیے مجھے حوالہ نہیں معلوم, لیکن بات بڑی مشہور ہے. یہ مدینہ پاک کا نا بڑا مشہور یہودی قبیلہ تھا بنو قریظہ. انہوں نے ایک وعدہ خلافی کی اور پھر سزا یہ آئی اللہ کی طرف سے کہ حکم دیا ان سب کی گردنیں اڑا دو. بنو قریظہ یہودیوں کا قبیلہ تھا, وہ سب کی گردنیں مار دی گئیں. نبی علیہ السلام موجود تھے, سب کی گردنیں اتاری گئیں. تو میں نے پڑھا نہیں, ایک عالم دین تھے اور ماشاءاللہ ان کا نام ہی بہت بڑا حوالہ تھا. تو کہتے ہیں صرف ایک یہودی رہ گئے, آخری یہودی, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ گردنیں اتار رہے تھے. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا علی سے چھوڑ دو, جانے دو اسے. حضرت نبی علیہ السلام کا جب وصال ہو گیا نا تو ایک چھوٹی سی بچی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں آئی اور آ کے نا رونے لگ پڑی, اور ایسا روئی کہ نبی علیہ السلام کے خلیفہ کو بھی رلا دیا. جب تھوڑی اس کی طبیعت سنبھلی نا تو خلیفہ رسول علیہ السلام نے پوچھا رون کیوں رہی ہیں, تو کہتی ہے نبی علیہ السلام نے پردہ کر لیا, وصال ہو گیا حضور کا. تو آپ نے فرمایا تجھے کیا بتاؤں کہ ابو بکر کے دل پہ کیا گزر رہی ہے. تو آپ نے فرمایا رو کیوں رہی ہے. تو کہتی ہے گھر میں صرف میری دادی ہے جو نابینا ہے, امی انتقال کر گئی, والد صاحب ایک غزوے میں شہید ہو گئے, اب میں ہوں اور میری اندھی دادی ہے, ایک ہماری بکری ہے, اسی کے دودھ سے ہمارا گزر بسر ہوتا ہے. تو آپ نے فرمایا بکری مر گئی, وہ کہتی نہیں ہے. دودھ دینا چھوڑ دیا, نہیں دے رہی ہے. تو آپ نے فرمایا رو کیوں رہی ہے, وہ کہتی ہے دادی اندھی ہے, وہ تو دودھ نکال نہیں سکتی, میں چھوٹی ہوں مجھے نکالنا آتا نہیں. جب نبی علیہ السلام حیات تھی تو آپ روز آیا کرتے تھے اور ہمیں دودھ نکال کے دیا کرتے تھے. اب رو اس لیے رہی ہوں کہ حضور کا تو انتقال ہو گیا, دودھ کون نکالے گا. حضرت کو چھوٹا سا ناظم نہیں کسی علاقے کا, کوئی چھوٹا سا ایم نہیں ہے, ایم پی نہیں ہے, خلیفہ رسول ہیں حضرت, امیر المومنین ہیں, مسلمانوں کے دلوں کی دھڑکن ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کوئی عام شخصیت نہیں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی کو مبارک دیا. آپ نے فرمایا علی مبارک ہو. مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا ابو بکر کاہے کی مبارک. آپ نے فرمایا میں نے نبی علیہ السلام کو کہتے ہوئے سنا کہ کل اللہ جل شانہ جنت کے پروانے علی کو عطا کرے گا, علی جس کو چاہے آگے دے. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ابو بکر آپ کو بھی مبارک ہو. حضرت ابو بکر نے پوچھا علی مجھے مبارک کس چیز کی دے رہے ہو. تو آپ فرماتے ہیں میں نے حضور نبی علیہ السلام کو کہتے ہوئے سنا تھا اے علی دینا اس کو جس کے دل میں ابو بکر کی محبت ہوگی. چھوٹا نام نہیں ہے ابو بکر, حضرت کو محلے کا چھوٹا سا نازم نہیں ہے, خلیفہ رسول ہیں حضرت, خلیفہ رسول. آپ رو کر فرمانے لگے ابو بکر مر نہیں گیا, جب تک ابو بکر رہے گا آج کے بعد تیری بکریوں کا دودھ آ کر ابو بکر نکالا کرے گا. دلوں پہ بجلیاں نہ گراؤ حضرت, دعائیں لو. اسی اپنے کار بد دعاواں دے ٹیر لا لے حضرت, بد دعاواں ہی بد, اپنے خلاف دعائیں کرنی حضرت, دعائیں لو حضرت.